दोस्तों, अगर आप मुझसे ये पूछेंगे कि दुनिया के सबसे ताकतवर जो रहनुमा हैं उनका नाम लें, तो उनमें पहले नंबरों पर जो आएंगे लोग, उनमें प्यूटिन, ट्रम्प, शी जिनपिंग और इन सब से अगर खतरनाक किसी को मैं मानता हूं तो वो है किम जोंग उन, जो शुमाली कोरिया के जो हैं वो सबसे बड़े लीडर हैं, सबसे बड़े रहनुमा हैं और मुकम्मल जो मुल्क है उसको कंट्रोल करता है। इस शख्स के बारे में मैं आपको बता दूं कि ये शख्स कहता है कि जो एटमी हथियार होते हैं ना, न्यूक्लियर हथियार, जिनके बारे में हम बात करते हुए भी एहतियात से काम लेते हैं इंडिया, पाकिस्तान और दीगर ममालिक, वो कहता है कि एटमी हथियारों का जो रिमोट कंट्रोल है वो हर वक्त मेरी टेबल पर पड़ा होता है। और वो ये कहता है कि अमेरिका, यूरोप और ये बड़े ममालिक जितने भी हैं उनके दुश्मन, वो सब मेरे निशाने पर हैं। एक बटन दबाऊंगा और सब कुछ तबाह करके रख दूंगा। और फिर आपको बताऊं कि 3 सितंबर 2025 अमेरिका के लिए एक डरावना ख्वाब होने जा रहा है। इस दिन एक सबसे ताकतवर इत्तेहादी फौज का इंकशाफ होने जा रहा है। देखें, पता तो पहले ही चल चुका है, लेकिन उस दिन बाकायदा एक जो है वो ऐलान होगा। एक तरफ होंगे रूसी सदर प्यूटन, एक तरफ होंगे किम जोंग उन, शुमाली कोरिया के सदर, और दरमियान में होंगे शी जिनपिंग, चाइना, रूस और शुमाली कोरिया। और जब ये एक दूसरे के हाथ पकड़ के हवा में लहराएंगे तो फिर आपको नजर आएगी दुनिया की सबसे ताकतवर फौज और सबसे खतरनाक भी। देखिए, क्यों कह रहा हूं, अमेरिका ने नाटो के साथ अलायंस किया हुआ है और अमेरिका की फौज बहुत ज्यादा ताकतवर समझी जाती है, और साथ में जब यूरोप मिलता है तो ये एक डेडली कॉम्बिनेशन बन जाता है। लेकिन जो रूस है ना, उसकी पावर का आपको शायद अंदाजा भी नहीं होगा। बहुत ही पावरफुल जो है वो कंट्री है। और फिर चाइना के बारे में आप सब जानते हैं। लेकिन जो पागलपन है शुमाली कोरिया में, वो किसी में भी नहीं है। तो अब पहली दफा तारीख में, पहली दफा चीन में ये तीनों जो सदर हैं, व्लादिमीर पुतिन, किम जोंग उन और शी जिनपिंग, ये इकट्ठे किसी तकरीब में बैठकर ये ऐलान करने जा रहे हैं कि हम इत्तेहादी हैं। ठीक है। और फिर देखें, चीन के सदर जो हैं उनको हालिया दिनों में ट्रंप ने एक धमकी दिया है कि अगर आपने अपने मैग्नेट्स हमें ना बेचे तो आपको 200% की जो है वो पेनल्टी लगाई जाएगी टैरिफ्स में। रूस के साथ जो मुज़ाकरात हैं वो फेल हो चुके हैं और वहां पे हर बंदा ये कह रहा है कि प्यूटन जीत चुका है, ट्रंप हार चुका है। ट्रंप सिर्फ अपनी इज्जत बचाने के लिए इस मामले को आगे खींच रहा है। अब ये तीनों ममालिक अमेरिका के मुखालिफ हैं, लेकिन जब से ट्रंप आया है तो वो ये ख्वाहिश जाहिर करता है कि मैं प्यूटन के साथ और ये किम जोंग उन जो हैं इनके साथ अच्छे ताल्लुकात कायम करना चाहता हूँ। ठीक है। और देखें, ये दिन कौन सा, ये दिन वो दिन है जब चीन अपना विक्ट्री डे मनाता है, और ये जापान की दूसरी जंग अजीम में शिकस्त की याद में मनाई जाती है। देखिए, जापान और शुमाली कोरिया चीन और जनूबी कोरिया के डायरेक्ट दुश्मन मुल्क हैं। ठीक है। और शुमाली कोरिया और जापान अमेरिका के सबसे बड़े इत्तेहादियों में समझे जाते हैं, क्योंकि जनूबी कोरिया जो है वहां पे जो टेक्नोलॉजी है वो बहुत आगे चली गई है, और उनके सेमीकंडक्टर जो हैं वो लालच का बायस है अमेरिका के लिए, जिस वजह से वो उनको प्रोटेक्ट करते हैं। और जापान की जो टेक्नोलॉजी है उसको भी देख लें, एक तरफ टेक्नोलॉजी के सबसे बड़े गेंट्स और एक तरफ ताकत के सबसे बड़े गेंट। ठीक है। अब ताकत और टेक्नोलॉजी जो हैं उनका आपस में मुकाबला है, लेकिन ये तीन ममालिक जो हैं, यकीन करें अगर ये एक साइड पे होंगे तो पूरा यूरोप और अमेरिका मिलकर भी इनको हरा नहीं सकता। देखें, चाइना, रूस के बारे में आपने बहुत सुना होगा कि बहुत बड़ी पावर्स हैं, इनके खिलाफ लड़ना अमेरिका के लिए बहुत मुश्किल है। लेकिन जब जनूबी कोरिया का सबसे बड़ा दुश्मन शुमाली कोरिया उनके साथ मिलता है
تو یہ جو فوج ہے، یہ دیکھیں شمالی کوریا کی جو فوج ہے نا، وہ دنیا کی چوتھی سب سے بڑی فوج ہے۔ ان کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، روس کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں، چائنا کے پاس ایٹمی ہتھیار ہیں۔ ابھی کچھ دن پہلے ٹرمپ یہ کہہ رہا ہے کہ میں ان کو ڈی نیوکلیئرائز کرنا چاہتا ہوں، اور ساتھ ہی شی جن پنگ نے یہ اعلان کیا کہ ایسا کوئی خواب آپ نہ دیکھیں، کیونکہ ایسا کچھ بھی نہیں ہونے والا، کیونکہ فی الحال چین جو ہے وہ ایٹمی ہتھیاروں کی دوڑ میں آپ لوگوں سے پیچھے ہے، اور جب تک ہم آپ کے برابر نہیں آ جاتے تب تک اس بارے میں کوئی بات ہی نہیں ہوگی۔ یعنی کہ کل کو آپ کا دماغ گھوم جائے اور آپ ہم پہ حملہ کر دیں تو ہم کیا کریں گے؟ آپ کی تو منافقت کی جو ہے وہ تاریخ لکھی ہوئی ہے، ٹھیک ہے؟ تو یہ سب کچھ ہو رہا ہے۔ اب یہ جو ملاقات ہے نا، یہ بہت اہم ہے، کیونکہ ایک تو یہ اپنے آپ میں ایک بہت بڑی ملاقات اور بہت بڑی اتحادی فوج ہے، لیکن اب انڈیا جو ہے وہ بھی بھاگے جاتا ہے، کبھی روس کے پاس کبھی چائنا کے پاس۔ اور دیکھیں چائنا کے ساتھ یہ جو ہے تعلقات انہوں نے ختم کر دیے ہوئے تھے، یہ چائنا کے ساتھ تو ایک قسم کی جنگ چھڑی ہوئی تھی انڈیا نے، لیکن جب ڈیڈی سے مار کھائی ہے تو پھر چائنا کے پاس گئے ہیں، اس کے پاؤں پڑ گئے ہیں کہ بھائی ہمیں بچا لو، ٹھیک ہے؟ اور جب انڈیا بھی اگر ان کے ساتھ مل جائے تو 4 ایٹمی طاقتیں ایک طرف ہوں گی اور یورپ امریکہ ایک طرف ہوگا، اور یقین مانیں ان کا کوئی مقابلہ نہیں ہوگا۔ دیکھیں پاکستان ہمیشہ سے پرو چائنا رہا ہے۔ پچھلے دنوں ایک بات پوچھی گئی تھی ہمارے فیلڈ مارشل صاحب سے، جو کہ سوشل میڈیا پر کہا گیا ہے لیکن اس کی تصدیق آفیشلی نہیں ہوئی، کہ امریکہ چاہتا ہے کہ ہم آپ کے ملک میں تیل نکالیں، لیکن آپ کا اتحادی تو چین ہے، تو آپ اس بارے میں کیا کہیں گے؟ تو انہوں نے کہا کہ میری خواہش میری یہ ہے کہ یہ کام امریکہ کی بجائے چائنا کرے، ٹھیک ہے؟ اب امریکہ اگر ان لوگوں کے خلاف لڑائی کا فیصلہ کرتا ہے تو قطعاً پاکستان امریکہ کا ساتھ نہیں دے گا، بے شک وہ اس کے خلاف نہ جائے لیکن ساتھ کبھی بھی نہیں دے گا، کیونکہ چائنا اور پاکستان کی جو دوستی ہے وہ انبریکیبل ہے۔ اور دیکھیں چائنا کی یہ بات بہت مشہور ہے کہ چائنیز جس کے ساتھ دوستی نبھاتے ہیں تو پھر یہ پکے دوست ہیں۔ آپ نے یہ نہیں سنا ہوگا کہ فلاں کے ساتھ یہ دوست ہیں آج اور کل کو یہ اس کے ساتھ دشمن ہے، ٹھیک ہے؟ اب پاکستان چائنا کا دیکھ لیں، پاکستان رشیا کا دیکھ لیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ چیزیں ہیں۔ اب ان کے درمیان جو ہے وہ کشیدگی بڑھتی جا رہی ہے۔ اگر ان تینوں میں سے کسی ایک کے ساتھ بھی امریکہ نے پنگا لیا تو پھر ایک عالمی جنگ ہوگی اور ہر چیز تباہ ہو جائے گی۔ پھر یہ نہیں ہوگا کون جیتا کون ہارا، پھر دنیا ہار جائے گی، ٹھیک ہے؟ تو یہ ٹرمپ کے لیے ایک ڈراؤنا خواب ہونے جا رہا ہے۔ جب یہ تینوں ایسے ہوا میں ہاتھ لہرائیں گے تو دنیا کانپ جائے گی۔ کمال کی وہ جو ہے وہ ایک پریڈ ہوگی جہاں پہ چائنا جو ہے وہ صرف سیلیبریشنز نہیں کرے گا، بلکہ پریڈ میں چین اپنی جدید ترین عسکری طاقت دکھائے گا، جن میں شامل ہوں گے ہائپرسونک میزائل، اسٹیلتھ فائٹر جیٹس، اینٹی سیٹلائٹ ہتھیار، جدید دفاعی میزائل سسٹم۔ اور کمال کی بات آپ کو بتاؤں، یہاں پہ 26 لیڈرز آئیں گے اس تقریب میں، لیکن ایک بھی یورپی لیڈر یہاں پہ نہیں ہوگا سلوواکیہ کے علاوہ۔ یعنی کہ چائنا نے صرف اپنے دوستوں کو بلایا ہے، دشمنوں کو انہوں نے زحمت ہی نہیں دی۔ اور یہ چیز یہاں پہ درشاتی ہے، یہ ظاہر کرتی ہے مائنڈ سیٹ کیا ہے، اور مائنڈ سیٹ بڑا ڈیڈلی ہے۔ اور یہ چیز جب ٹرمپ کے سامنے یہ تصویر آئے گی نا، دیکھیں کمال کا وہ لمحہ ہوگا۔ آپ اس حوالے سے کیا رائے رکھتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ خدا حافظ۔